तरीन तारीख की गैर मुरतब गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड की लो में हजारों अहद साज शख्सियात के नाम महफूज हैं जिन्हें उनके चाहने वालों ने बादज वफात न सिर्फ याद रखा बल्कि उनके तारीख साज दौर की तरह उनके जनाजों को भी तारीख साज बना दिया। आज की वीडियो में हम ऐसे जनाजों और आखिरी रसूमात के बारे में आपको बताएंगे जो दुनिया में सबसे बड़े और हैरान कुन जनाजे तस्वुर किए जाते हैं। नाज़रीन, बाज अरब शख्सियात के जनाजे कसरत तादाद के बायस मशहूर हुए, मगर कुछ के हामी उनके जनाजे में भी शरीक न हो सके और गिनती के चंद अफराद ने राजदारी में उन्हें सपुर्द खाक कर दिया। नाज़रीन, मौरिखीन लिखते हैं कि अरब दुनिया में सबसे बड़ा जनाजा इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का था और सबसे छोटा जनाजा इमाम हसन अल बन्ना का था। नाज़रीन, अल अरेबिया .net की रिपोर्ट के मुताबिक तारीख में खिलाफत अब्बासिया के दौर में हुकूमत वक्त की अजियतों का सामना करते हुए दुनिया से कूच करने वाले हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का जनाजा सबसे बड़ा था। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की पूरी जिंदगी सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इबारत है। वो दर हकीकत इमाम फिल हदीस, इमाम फिल फिक्का, इमाम फिल कुरान, इमाम फिल फ़क्र, इमाम फिल ज़ुहद और इमाम फिल सुन्नत के आली मकाम पर फाइज थे और ये उनके अल्फाज थे कि हमारे जनाजे फैसला करेंगे कि हक पर कौन था। नाज़रीन, उनके बाद कई आलमी मशाहिर ऐसे गुजरे हैं जिनके जनाजों में कई मिलियन अफराद ने शिरकत की, मगर कुछ तारीख साज शख्सियात में ऐसे नाम भी शामिल हैं जिनकी तदफीन या आखिरी रसूमात में अफराद इतने कम थे कि उन्हें उंगलियों पर गिना जा सकता था। उनमें मिस्र के अखवानुल मुस्लिमून के बानी इमाम हसन अल बन्ना का नाम सर फहरिस्त है। उनकी मैयत को कंधा देने वालों में शहीद की बेवा, बेटियां और 90 साल बूढ़े वालिद के सिवा कोई और शख्स मौजूद नहीं था। नाज़रीन, बड़े जनाजों में साबिक मिस्री सदर जमाल अब्दुल नासिर और अपने नगमों से अरबों के दिलों को गरमाने वाली अलजायर की मलका तरन्नुम उम्मे कुलसूम के जनाजे शुमार किए जाते हैं। भारतीय रियासत तमिलनाडु के साबिक वजीर आला CN आना डोराई की मौत सन 1959 में वाक़ हुई। उस वक्त भारत की बहुत सी रियासतों में टेलीविजन के नाम से लोग वाकिफ भी नहीं थे। इसके बावजूद उनकी आखिरी रसूमात में कम अज कम 1,50,00,000 अफराद शरीक थे। तब उस रियासत की कुल आबादी जनूबी अफ्रीका की मौजूदा आबादी के बराबर यानी तकरीबन 5 करोड़ थी। नाज़रीन, जनूबी अफ्रीका का जिक्र इसलिए किया कि जनूबी अफ्रीका में स्याह फामों के हुक्मरान नेल्सन मंडेला, जिनको तारीख साज शख्सियात में शुमार किया जाता है, उनकी आखिरी रसूमात में भी कई मिलियन अफराद ने शिरकत की थी और उनसे अपनी मोहब्बत का इजहार किया। नेल्सन मंडेला की आखिरी रसूमात में दुनिया भर से हजारों वफूद उस अजीम हीरो को खिराज अकीदत पेश करने मौजूद थे। CN आना डोराई और नेल्सन मंडेला की आखिरी रसूमात में कोई मुमासलत नहीं हो सकती, क्योंकि मंडेला की आखिरी रसूमात को पूरी दुनिया टीवी स्क्रीन और कैमरे की आंख से देख रही थी। अलबत्ता नेल्सन मंडेला की आखिरी रसूमात को मिस्र के जमाल अब्दुल नासिर और अलजायर की गुलकारा उम्मे कुलसूम के जनाजों से मुशाबहत दी जा सकती है। जमाल अब्दुल नासिर 28 सितंबर 1970 को 53 साल की उम्र में दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए थे। 3 दिन तक जारी रहने वाली उनकी आखिरी रसूमात में कम अज कम 40 लाख अफराद ने शिरकत की थी। बाज इदारों ने यह तादाद 5 से 6 मिलियन तक बयान की है। जमाल अब्दुल नासिर के बाद कोकब मशरिक उम्मे कुलसूम का इंतकाल 3 फरवरी 1978 को हुआ। उनकी नमाज जनाजा में भी 4 मिलियन सोगवारान ने शिरकत की थी। जनाजों के एतबार से मशाइर अरब में साबिक अल्जेरियन सदर का नाम भी शामिल है। सदर बोमदीन का दिसंबर 1978 में इंतकाल हुआ। उनकी आखिरी रसूमात में अंदरून और बैरून मुल्क से तकरीबन 2 मिलियन अफराद शरीक हुए थे। इस तरह ये अरब दुनिया का तीसरा बड़ा जनाजा करार दिया जाता है। नाज़रीन, दुनिया की तारीख में जब भी अजीम हस्तियों के जनाजों का जिक्र होगा, उनमें इमाम अहमद बिन हम्बल के जनाजे को हमेशा याद रखा जाएगा। इमाम अब्दुल वहाब की मुरतब करदा तफसीलात के मुताबिक इमाम अहमद बिन हम्बल 12 रबीउल अव्वल सन 241 हिजरी व मुताबिक 861 ईस्वी को 77 बरस की उम्र में फौत हुए थे।
ان کی میت کو بنی ہاشم خاندان کے 100 افراد نے غسل دیا۔ جب جنازہ اٹھا تو کندھا دینے والوں میں 8 لاکھ مرد اور 60,000 خواتین یعنی مجموعی طور پر 1 ملین افراد نے شرکت کی تھی۔ امام عبد الوہاب مزید لکھتے ہیں کہ خلیفہ وقت متوکل باللہ نے اپنے حواریوں کو حکم دیا کہ جنازے کے شرکاء کی گنتی کریں۔ ان کی گنتی کے مطابق جنازے میں تقریباً 15 لاکھ لوگوں نے شرکت کی تھی۔ ناظرین، تاریخ میں اسلامی جمہوریہ ایران میں ایک ایسا جنازہ ہوا جسے تاریخ کا ایک بہت بڑا اور حیرت انگیز جنازہ تصور کیا جاتا ہے۔ گوگل کی رپورٹ کے مطابق اس جنازے میں ایک صحرا میں تقریباً 1 کروڑ افراد کالے کپڑے پہن کر ماتم کر رہے تھے اور پیٹ رہے تھے۔ یہ ماتم مسلسل 3 دن تک جاری رہا۔ میت کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے لوگوں کے جمع غفیر کے درمیان اتارا گیا۔ اس جنازے کے مناظر دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ ایران میں قیامت برپا ہو گئی ہے۔ ناظرین، یہ جنازہ اسلامی جمہوریہ ایران کے بانی امام خمینی کا تھا، اور امام خمینی کے جنازے کی یاد 6 جنوری 2020 کو تب دوبارہ تازہ ہو گئی جب جنرل قاسم سلیمانی، جن کو امریکی حملے میں قتل کیا گیا تھا، ان کی نماز جنازہ ادا کی گئی جس میں لاکھوں افراد نے شرکت کی۔ ناظرین، امام خمینی کے جنازے کے بعد جنرل قاسم سلیمانی کے جنازے کو ایران کی تاریخ میں سب سے بڑا جنازہ تصور کیا جاتا ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں اسلامی جمہوریہ پاکستان کی۔ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جنازہ شہید ناموس رسالت ملک ممتاز حسین قادری رحمۃ اللہ علیہ کا تھا۔ 29 فروری 2016 آپ کو شہید کرنے کے لیے 4 بجے کا وقت طے تھا۔ اہل خانہ سے ملاقات کے بعد آپ نے آب زمزم اور اجوا کھجوروں سے سحری کر کے روزہ رکھا، نماز تہجد ادا کی اور وقت مقررہ سے پہلے ہی پھانسی گھاٹ کی طرف جانے لگے۔ آپ سے کہا گیا کہ ابھی کچھ وقت باقی ہے۔ فرمانے لگے، سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ افروز ہیں اور انتظار فرما رہے ہیں۔ آپ نے جیل حکام سے کہا کہ میری آخری خواہش یہ ہے کہ بوقت شہادت میں سر پر امامہ باندھے رکھوں گا، میرے چہرے پر کالا کپڑا نہ ڈالا جائے اور پھانسی کا پھندا میں اپنے ہاتھوں سے اپنے گلے میں ڈالوں گا۔ آپ کی خواہش پوری کر دی گئی۔ آپ 29 فروری 2016 بروز سوموار صبح 4 بجے نعرہ تکبیر و رسالت لگاتے ہوئے بارگاہ رسالت مآب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہو گئے۔ شہادت کے دوسرے دن 1 مارچ 2016 بروز منگل لیاقت باغ راولپنڈی میں لاکھوں عشاقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مختلف مکاتب فکر کے افراد نے شیخ الحدیث سید حسین الدین شاہ صاحب کی اقتداء میں ممتاز حسین قادری کی نماز جنازہ ادا کی اور حکومت کی بھرپور مذمت کرتے ہوئے اشک بار آنکھوں کے ساتھ پرامن طریقے سے منتشر ہو گئے۔ بعد ازاں اسلام آباد کے نواح میں بارکاؤ کے قریب آپ کے آبائی گاؤں میں 50,000 سے زائد افراد نے گل پاشی کرتے ہوئے آپ کو لہد میں اتارا۔ ملک ممتاز حسین قادری کی نماز جنازہ کی یاد 22 نومبر 2020 کو اس وقت تازہ ہوئی جب اچانک شیخ الحدیث امیر المجاہدین حضرت علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ انتقال فرما گئے۔ لاہور مینار پاکستان گراؤنڈ میں لاکھوں افراد نے علامہ خادم حسین رضوی کی نماز جنازہ میں شرکت کی اور آپ کو لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فلک شگاف صداؤں اور پھولوں کی برسات میں الوداع کیا گیا۔ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ اور ملک ممتاز حسین قادری رحمۃ اللہ علیہ کے جنازوں کو پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے جنازے تصور کیا جاتا ہے۔ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ کے اجتماع کو پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا اجتماع اور دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا پرامن جنازہ تصور کیا جاتا ہے۔